बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल के दर्स में अर्ज किया था लियश्तरू बिही थमनन कलीला, ये थोड़े से पैसों के बदला में बनी इसराइल के अहले इल्म किताब में तहरीफ कर दिया करते थे। और इस उम्मत में अल्हम्दुलिल्लाह अहले इल्म आज भी इस बात पर पूरे तौर पे कायम हैं कि उनसे अपनी मर्जी का शरीयत के मिजाज के खिलाफ फतवा नहीं लिया जा सकता। चंद एक छोटे छोटे वाक़यात की तरफ इशारा करके फिर आजकल जो हमारी कोताही है उसकी तरफ थोड़ी सी तवज्जो दिलाने की कोशिश की जाएगी। एक आलिम दीन जिनका फतवा चलता था, उनको किसी आदमी ने हदिये पेश करना शुरू किए। तो 1000 दीनार सोने के सिक्के एक थैली में डालकर और उस पर मोहर लगाकर वो उनको हदिये के तौर पर देता। और इस वक्त एक दीनार 25,000 का है। तो यूं 18 थैलियां यानी 18,000 दीनार वक्तन फवक्तन उनको दिए। और 18,000 को 25,000 से ज़रब दी जाए तो रकम निकल आएगी, बहुत बड़ी रकम बनती है। इसके बाद उनसे अपनी मर्जी का फतवा लेना चाहा तो उन्होंने साफ इनकार कर दिया। तो इन्होंने इशारा किया कि मैंने आपको इतने हदिये दिए, इतनी आपकी खिदमत की है और आप फिर भी मेरी मर्जी के मुताबिक फैसला नहीं कर रहे। तो उन्होंने सिर्फ एक ही जुमला कहा कि तुमने मेरे ईमान की कीमत बहुत थोड़ी लगाई है। और उसके बाद अपने खादिम को हुक्म दिया कि जाओ और वो 18 की 18 थैलियां उसी तरह बेईनी ही पड़ी हुई हैं और आज के दिन वापस करने के लिए ही मैंने उनको रखा था। तो वो उसी वक्त उनको वापस कर दी गई। इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के आधी से ज्यादा बल्कि 2/3 उम्मत मुस्लिमा आज भी उनकी पैरोकार है। तो उनका जनाजा जेल से उठा इसलिए कि उस वक़्त की पूरी सल्तनत उनको काजी उल कुज़ा चीफ जस्टिस बनाना चाहती थी, पूरी इस्लामी सल्तनत की चीफ जस्टिस बनाना चाहती थी और बनाकर अपनी मर्जी के फैसले चाहती थी। तो उन्होंने इसको कबूल नहीं किया और जेल बर्दाश्त की और जेल में से जेल के अंदर उनकी का इंतकाल हुआ। इमाम अहमद इब्न हंबल रहमतुल्लाह अलैह उनका मसला ये था कि उनके दौर में ये मसला छिड़ा कि कुरान पाक अल्लाह की सिफत है या अल्लाह की मखलूक है। तो हुकूमत और हुकूमत के साथ मिले हुए बहुत सारे अहले इल्म वो ये दावा करते थे कि ये अल्लाह की मखलूक है। जैसे हम अल्लाह की मखलूक हैं, बाकी सारी अल्लाह की मखलूक हैं, तो कुरान भी अल्लाह की मखलूक है। इमाम अहमद इब्न हंबल रहमतुल्लाह अलैह ये कहते थे कि ये अल्लाह की सिफत है। आम लोगों की नज़र में इससे कोई फ़र्क भी नहीं पड़ता, अल्लाह की मखलूक हो या अल्लाह की सिफत हो, जबकि अहले इल्म समझते थे कि इससे क्या फ़र्क पड़ता है। अल्लाह की सिफत होने का मतलब यह है कि जब से अल्लाह हैं तब से अल्लाह की सिफात भी हैं और जब तक अल्लाह रहेंगे तब तक उसकी सिफात भी रहेंगी, बखिलाफ मखलूकात के कि ना ये हमेशा से हैं ना ये हमेशा रहेंगी, इन पर जवाल आएगा। तो ये बात थी जो आम लोगों की नज़र में अहम भी नहीं थी और लेकिन इसके बावजूद इन्होंने हुकूमत की मर्जी का फतवा नहीं दिया और अपनी बात पर कायम रहे, जेल भी काटी और इनको कोड़ों के साथ बुढ़ापे में ऐसे कोड़ों के साथ पीटा जाता था कि कहते हैं कि अगर वो हाथी की पुश्त पर मारे जाते तो वो भी बिलबिला उठता, लेकिन इनसे अपनी मर्जी का एक लफ्ज भी जुबान से ना निकलवाया जा सका। बल्कि इनका वाकया मशहूर है कि जेल में इनको एक डाकू मिला, चोर। उसने इनको कहा कि आज हक की बुनियाद आपके हाथ में है, तो हम चोर हैं, डकैतियां करते हैं, तो हम पर इन्होंने बड़े तशद्दुद किए, तो आज तक हमसे ये इकरार नहीं करवा सके जबकि हम बुराई पर लगे हुए हैं और आप तो सरापा हक पर हैं, तो इसलिए इस्तिकामत से काम लें। तो इमाम अहमद इब्न हंबल रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मुझे उस चोर और डाकू की बात से बड़ी तकवीयत पहुंची। तो बहरहाल
امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو اپنا وطن چھوڑنا پڑا، ان کو وطن سے نکال دیا گیا صرف اس جرم میں کہ یہ ان کی مرضی کا فتویٰ دینے سے انکاری تھے۔ تو یوں یہ ایک لمبی فہرست ہے جو ہمارے بڑے بڑے اکابرین نے اپنی جانیں دیں، جیلیں کاٹیں اور مشقتیں برداشت کیں، لیکن سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا کہ کوئی ان سے اپنی مرضی کا ایک لفظ بھی نکلوا سکتا۔ یہ جو ہمارا حدیث کا فن ہے، حدیث کی سند میں جتنے بھی راویوں کا نام آ جاتا ہے تو ان کے مکمل حالات کتابوں میں لکھے جاتے ہیں۔ لگ بھگ 70,000 کے قریب لوگ ہیں جن کے مکمل حالات کتابوں میں محفوظ ہیں۔ اس فن کو اسماء الرجال کہتے ہیں، اور یہ صرف مسلمانوں کی خصوصیت ہے۔ مسلمانوں کے علاوہ کسی اور مذہب، کسی اور قوم کے پاس یہ فن موجود نہیں ہے کہ حدیث کی سند میں جس شخص کا بھی نام آ گیا تو اس کے مکمل حالات کتابوں میں تحریر مل جائیں گے۔ ان کا نام کیا ہے، ان کے والد کا نام کیا ہے، وہ کیا کام کرتے تھے، ان کا تقویٰ کیسا تھا، ان کا علم کیسا تھا، انہوں نے کون کون سے استاذوں سے پڑھا اور ان کے شاگرد کون سے ہیں، اور ان کا حافظہ کیسا تھا، یہ تمام تر باتیں اس کے اندر لکھی ہوئی ہوتی تھیں۔ تو یہ جو فن ترتیب دے رہے تھے علماء کرام، ان کو بڑی بڑی آفریں ہوئیں صرف اس بات پر کہ آپ ان کے بارے میں نہ اچھا لکھیں نہ غلط لکھیں، صرف ان کا تذکرہ کر کے آگے چلے جائیں، ان پر تبصرہ نہ کریں تو ہم آپ کو منہ مانگی رقمیں دینے کو تیار ہیں۔ تو لیکن انہوں نے اس سب کچھ کو ٹھکرایا، اور کوئی ثابت نہیں کر سکتا کہ پورے اسماء الرجال کے فن میں کسی جگہ پر کسی ایک محرر کو بھی اس بات پر ورگلایا جا سکا ہو۔ الحمدللہ اس امت نے اور اس امت کے اہل علم نے اس پر پورا پہرا دیا ہے، اور آج بھی وہ اس پر قائم ہیں۔ اور جو صورتحال اس وقت ہم لوگوں نے مشہور کی ہوئی ہے وہ ہماری غلطی ہے۔ وہ یہ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ مولوی صرف داڑھی اور ٹوپی کا نام ہے۔ جس آدمی نے داڑھی رکھی ہوئی ہے، جس آدمی نے ٹوپی پہنی ہوئی ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ یہ مولوی ہے، اور جب ہم ان کی حرکات اور سکنات دیکھتے ہیں پھر علماء پر تبصرہ کرنے سے گریز نہیں کرتے۔ اجنبی تو اجنبی جن کے ہم مکمل طور پر واقف ہیں، سکولوں میں چلے جائیں، کالجوں میں چلے جائیں، ورکشاپوں میں چلے جائیں، ملوں فیکٹریوں میں چلے جائیں، وہاں اگر چند لوگ کام کرنے والے ہیں، ان میں سے ایک کی داڑھی تھوڑی سی بڑی ہوئی ہے تو سارے کے سارے اس کو مولوی کے لفظ سے ہی بلاتے ہیں، حالانکہ یہ ایک نصاب ہے جس کو پڑھے بغیر انسان مولوی نہیں ہو سکتا۔ میٹرک کے بعد 8 سال پر مشتمل یہ ایک کورس ہے جو باقاعدہ پڑھا جاتا ہے، اور یہ ڈبل ایم اے عربی اور ایم اے اسلامیات کے برابر ہے، لیکن یہ صرف ڈگری اور کاغذ کے اعتبار سے برابر ہے، وگرنہ صلاحیت کے اعتبار سے ایم اے اسلامیات، ایم اے عربی یہ اس کے 10ویں حصے کے برابر بھی نہیں ہوتے۔ تو یہ ایک نصاب ہے، تو اس لیے جس نے یہ باقاعدہ نصاب پڑھا ہے اور اس سے آپ اس طرح کا کوئی فتویٰ نہیں لکھوا سکتے، اور جن کو ہم مولوی صاحب کہتے ہیں کہ تھوڑی سی داڑھی بڑی ہوئی یا ٹوپی پہنی ہوئی، تو یہ ہماری غلطی ہے، وگرنہ الحمدللہ اہل علم اس وقت بھی قائم ہیں، موجود ہیں، کہ ان سے کبھی بھی اپنی مرضی کا کوئی لفظ نہیں لکھوایا جا سکتا۔ تو اللہ تعالی ہمیشہ حق پر قائم رہنے کی بھی توفیق عطا فرمائے، اور ہم لوگوں کو بھی اپنا معیار نظر تھوڑا سا بلند کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔